असेंबलियों के पास जाते हैं। इसको कोई बदल नहीं सकता। बदलने के लिए आइन के आर्टिकल 2 हैं, 238 और 239, उसके लिए 2/3 मेजोरिटी है। हु द हेल इज गवर्नर जो ये कह सकता है कि मैं इस आइन को बदल सकता हूं या मेरी स्वीट विल के नीचे है आइन। जिन दो अदवार की मिसाल दी जाती है, मैं यहां वो भी क्लैरिटी कर देता हूं, फिर आपका अगला सवाल इन्वाइट करता हूं। एक दौर ये कहा जाता है कि मोहम्मद खान जुनेजो के दौर में, और फिर दूसरा दौर ये कहा जाता है कि बीबी की शहादत के बाद की बात की जाती है। इमरजेंसी प्लस लगी थी। ये 3 इकदामात ऐसे थे जिनके बाद मुल्क के अंदर कोई आइन मौजूद नहीं था। आज सोटू से आजाद अदलिया है और आज आइन मुअत्तल नहीं है। जब आइन मुअत्तल नहीं है तो उसमें से कोई एक लफ्ज भी ना कोई डाल सकता है 248, 239 के अलावा, ना कोई उसमें से निकाल सकता है। 23 साल लगे हमें। जनरल जियाउल हक साहब ने अपना नाम एक आर्टिकल में डाल लिया था जो निकालने के लिए, इसलिए कि 2/3 मेजोरिटी के बगैर वो आइन में से कॉमा भी आप तब्दील नहीं कर सकते। सेमीकोलन जहां लगा वो भी वहीं पे लगेगा और फुल स्टॉप भी वहीं होगा जहां पे है। आखिरी बात एक लाइन में करता हूं, ये आर्टिकल 6 की सरीह खिलाफ वर्जी है। सरीह, इसको संगीन गद्दारी कहिए। इसलिए कहिए कि मुल्क में एक जज जो सियासी भी था, जिसने पार्टी भी बनाई, उसको हटाने के लिए अगर एक आर्मी चीफ को सजाए मौत दी जा सकती है, मैं वो सेठ साहब वाली जजमेंट पे नहीं जानना चाहता कि उन्होंने क्या क्या अहकामात और सादर किए थे, तो वो अगर दी जा सकती है तो ये गवर्नर जो है ये दे आर एजेंट ऑफ द फेडरेशन, इनकी और नाजुक सूरत हाल है। दे आर अंडर द प्रेसिडेंट, इनकी और नाजुक सूरत हाल है। और प्रेसिडेंट की विल के ऊपर जो एडवोकेट जनरल है और जो अटॉर्नी जनरल है और जो गवर्नर है सूबे का, वो आप 101 निकाल लीजिए, 100 निकाल लीजिए, वो दोनों प्रेसिडेंट की प्लेयर के ऊपर, विल के ऊपर भी नहीं बल्कि प्लेयर, यानी उनकी खुशनुदी पे है कि वो रहे या ना रहे। आपके परसों मैं गया था एक मीटिंग के लिए इमरान खान साहब से, तो उसमें मैंने ब्रीफिंग दी थी। जो गवर्नर है वो अगर ऐसा नहीं करता तो फिर आइन में लिखा हुआ है कि उसको कोई अदालत भी कंट्रोल नहीं करेगी। कानून भी रहा हूं, मेरे दौर में वो शामिल हुआ था 2A, उसमें लिखा हुआ है जो पहले नहीं था, इसीलिए अदालतें कवरेज देती थी और अदालतें उनको मार्शल लॉ को छतरी फराहम करती थी। लीगो कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम के नीचे लिखा हुआ है कि अगर कोई कोर्ट भी उसको कंडोन करती है किसी जगह मार्शल लॉ को, अल्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशन किसी एक्ट को, तो उस पर भी संगीन गद्दारी लगेगी। और कोर्ट की डेफिनेशन में 2 दर्जे की अदालतों का जिक्र आइन करता है, हम नहीं कर रहे यहाँ पे बैठ के। एक कोर्ट का मतलब हाई कोर्ट, दूसरी कोर्ट का मतलब है सुप्रीम कोर्ट। ये आग से मत खेलें। अगर गलत नहीं था तो क्यों वापस लिया था? दूसरा क्या हुआ, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट हमारी तारीख का एक हिस्सा है कि वो लोग जिनके ऊपर ये केस बना था, उन्होंने 70 के इंतखाबात में, केस बना था 67 में, पाकिस्तान की असेंबली के कागजात नामजदगी दाखिल किए, पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन के पास अपने कागजात मंजूर करवाए, पाकिस्तान के निजाम के नीचे उन्होंने इलेक्शन लड़ा मशरकी पाकिस्तान। कोई इंडियन खुदा न खास्ता फौज वहां पे नहीं बैठी हुई थी और इंपीरियलिस्ट वहां से निकल चुके थे। 14 अगस्त 1947 की निस्फ शब को जब कायदे आजम अल्लाह रहमत ने क़याम पाकिस्तान का ऐलान फरमाया था, तो किस कानून और निजाम के तहत वो लड़ रहे थे इलेक्शन? वो पूरे पाकिस्तानी थे उस वक्त तक, उन्होंने इलेक्शन लड़ा। फिर इंजीनियरिंग करनी शुरू कर दी गई, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग। ये ख्याल आ गया कि अक्सरियत को अकलियत के साथ हम स्वाप कर लेते हैं। उसका नतीजा फिर जो निकला वो बहुत खौफनाक था। आज आपने एक और तरफ भी अगर आप तवज्जो दें तो वो ये है कि आइन तोड़ने का अभी थोड़ी देर पहले, यानी पेशावर लहू लहू है, 100 लाशें उठे। पुलिस जो पेशावर की है और केपी की है, मैं उनको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं, दिलो जान के साथ खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं, इसलिए कि जितनी शहादतें, ये वो लोग हैं जिन्होंने जो बम बांध के आने वाले थे उनको दौड़ के सीने से लगाया और पाकिस्तान को और अपने अवाम को बचाया। उनके बाद मैं ज़हन में मेरे ये है कि पाकिस्तान के आइन में एक मैंने आपको बता दिया कि मर्दमशुमारी का बहाना नहीं माना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। दूसरा ये था, एक सवाल पैदा हो गया जब मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी हुई, वो बांग्लादेश बना और जो हमारा बाजू टूट गया, तो उसके टूटने के बाद ये सवाल पैदा हुआ कि असेंबली तो है नहीं, तो जो फाइनेंस एक्ट है जिसको हम बजट कहते हैं वो असेंबली पास कर सकती है। तो उस वक्त एक रेफरेंस आर्टिकल 186 में गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जो पिछला बजट है उसको ही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली अब बनेगी नए सिरे से,
اس کے آنے تک آپ ایکسٹینڈ کر دیجئے، آپ کریں اعتبار، جو میں کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے، اس لیے کہ وہ عمرانی معاہدہ ہے۔ میرا کسی ادارے کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں ہے بحیثیت شہری، کسی وہ نہ عدل کا ادارہ ہے، نہ انتظامی ادارہ ہے، نہ عسکری ادارہ ہے، نہ ہی کوئی بلدیاتی ادارہ ہے، اور نہ ہی وہ کوئی ایگزیکٹو ادارہ ہے۔ میرا سے مراد شہری کا، اس کا معاہدہ جو ہے وہ صرف ریاست کے ساتھ ہے، اور جو ریاست کے قوانین ہیں ان میں لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی کے، یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے بلکہ یہ چیپٹر 1 میں، کہ اگر کسی کے اوپر ایک مقدمہ پہلے پروسیکیوشن مکمل ہونے کے بعد اور ججمنٹ آنے کے بعد چل چکا ہو تو اس کے ساتھ ڈبل جیپرڈی نہیں ہو سکتی، یعنی وہ مقدمہ دوبارہ اس کی پروسیکیوشن اس میں نہیں ہوتی۔ اس کو ہبہ اور گفٹ کہتے ہیں اس کو انگلش میں، اس میں ڈونی ہے اور ڈونر ہے۔ آپ نے مجھے ایک قلم دیا، میں ڈونر موجود ہوں، میں نے قلم لے لیا، قلم اگر نہ ہوتا یا میں لینے والا نہ ہوتا یا آپ دینے والے نہ ہوتے، اس کے 3 حصے ہیں، وہ ہم نے پیسے دے کے لیا تھا، تو اس لیے میں نائلی کسی جگہ نہیں دیکھ رہا۔ لیکن اگر کوئی زبردستی کرنے کی کوشش کی گئی تو حالات لوگوں کے تصور سے کہیں زیادہ خراب ہوں گے جو ہم نہیں چاہتے۔ ان کی بھرتی کی جائے جن کی کوئی حیثیت نہ ہو، ان کی کریڈیبلٹی کوئی نہ ہو، اور ان کی کوئی اپنی پرسنل اوپینین کوئی نہ ہو، صرف وہ چیری بلاسم کا کام جانتے ہوں، تو اس کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے جو راجنیتی کی دنیا میں ہمیشہ وہ ہے بنانا ریپبلک کا۔ لیکن میں اس سے اتفاق نہیں کرتا کہ پاکستان کے جو موجودہ حالات ہیں ان میں ریاست کو ہم بنانا ریپبلک کہہ سکتے ہیں۔ یہ دس از اے پولیس اسٹیٹ رائٹ ناؤ۔ اس سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ وی آر لیونگ ان اے پولیس اسٹیٹ۔ آپ اس کے 3 حوالے دے رہے تھے، میں ایک ایک کر کے اس پہ تبصرہ کرتا ہوں کہ صبح کے پہلے ٹائم میں، پھر 10 بجے کے ٹائم میں، پھر 1 بجے کے ٹائم میں، پھر 3 بجے کے ٹائم میں، اور پھر شام کے ٹائم میں، ایک صوبے کی جس کی آبادی اس خطے کے کئی ملکوں سے زیادہ ہے، عرب تو بے شمار ملک ہیں، افریقن جن سے زیادہ ہے اور ایشین بھی ہے، وہ 13.5 کروڑ کا صوبہ ہے، اور اس کی جو سب سے بڑی عدالت ہے جو کانسٹیٹیوشنل وہ اس کی ڈومین ہے ساری کی ساری، وہ یہ کہتی ہے کہ میرے پاس پیش ہو جاؤ۔ 2 آئی جی دے ہیو اوڈیسٹی، ان کی جرت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم پیش نہیں ہو رہے، اور پھر پیش کس طرح سے ہونا ہے یہ ہماری اپنی چوائس ہے، کس وقت ہونا ہے۔ پیش ہوگا 6 بجے ایک میجسٹریٹ کے پاس اسلام آباد میں۔ اب میں اس سے آگے زیادہ نہیں جانا چاہتا، لیکن میں دوسرے پہ سوال پہ چلا جاتا ہوں جو آپ نے نہیں چھیڑا۔ یہاں میجسٹریٹ انتظار کرتے رہے اور ایک ایڈیشنل سیشن جج جن کے پاس بیل لگی ہوئی تھی وہ انتظار کرتے رہے، اور وہ 3:30 بجنے میں تھوڑا سا ٹائم تھا، تو سیشن جج کے اختیارات اور ایڈیشنل کے برابر ہوتے ہیں، تو آئی وینٹ دیئر پرسنلی، آئی سیڈ کہ میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے، یہ پولیس اسٹیٹ میں تو سب کے ساتھ یہ سلوک ہوگا۔ پھر جو میجسٹریٹ تھے وہ صبح 8:15 بجے، میں ایز سینئر اے ایس سی، اور سینئر کو عمر سے نہیں ہوتا، سپریم کورٹ اس کو نوٹیفائی کرتے ہیں سارے ججز کی، یہ فلانا سینئر اے ایس سی ہو گیا، تو 4تھے اشرے میں میری وکالت ہے، میں نے یہ سلوک کبھی پہلے عدلیہ کے ساتھ پولیس کی جانب سے ہوتا ہوا نہیں دیکھا۔ دس آئی سے ود دی فلیسٹ اتھارٹی پاسبل ایٹ مائی کمانڈ۔ تو وہ وہاں سے لے کے ہم جب نکلے تو تقریباً اس وقت 5:30-6 بجے کا وقت تھا، تو لیکن پولیس جو ہے وہ آنے سے انکاری تھی، اور پروسیکیوٹر بھی جو وکیل ہے وہ بھی آنے سے معذور تھا۔ میں اس کو آنے دے گا کوئی، اس کو کوئی انسٹرکشن دے گا کہ تم جا کے پیش ہو جاؤ۔ تو یہ جو کیپٹل ہے، پہلے اور نظام تھا، ان کے آنے کے بعد نظام یہ ہو گیا کہ ایک پروسیکیوٹر کے پاس 6-10 عدالتیں، جہاں اس کو انسٹرکشن ہوتی ہے، وہ ایک دفعہ 392 ہے کوڈ آف کرمنل پروسیجر کی، وہاں وہ پیش ہو سکتا ہے آن بہاف آف دی گورنمنٹ۔ اس لیے میں نے بلیم ہی اس کو کیا پروسیکیوٹر کو۔ اب آپ اس کو 3را دن، اب جو پریکٹیکلی تو یہ 6ٹھا دن ہے، لیکن 3را دن ہیئرنگ، تیسری کہہ لیجیے اس کو، وہ کورٹ میں ہماری طرف موجود تھی، وہاں پہ ٹائم شروع ہوتا ہے اسلام آباد میں 8:30 بجے، وہاں پہ موجود تھے، اور میرے پاس ایک عمران خان کا کیس لگا ہوا تھا ایک سیشن جج صاحب کے پاس، اس میں ان کی جگہ میں پیش ہو رہا ہوں، ان کی ایگزمپشن دی ہوئی ہے میرے نام پہ۔ دوسرا تھا اینٹی ٹیررزم کورٹ میں وہاں، اور اس کے ساتھ ہی میرے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیسز تھے، تو وہ ہم تو پہنچ گئے۔